एलिजाबेथ जेन जाके सूजन को वो लेटर देती है जिसमें ये लिखा होता है कि आज रात को मुझे द रिंग में मिलो। जब वो हेंचर्ड से जाकर मिलती है तो हेंचर्ड सबसे पहले उसको यही बात बोलता है कि अब मैं शराब नहीं पीता। हेंचर्ड फिर उससे पूछता है कि तुम इतने साल गुजर जाने के बाद क्यों वापस आई हो, पहले क्यों नहीं आई? तो सूजन उसको बोलती है कि तुमने मुझे जिस मुआहदे में बांध दिया था मैं उस मुआहदे को तोड़ने के काबिल नहीं थी। अब जबकि न्यूसन की डेथ हो चुकी है तो तब मैं वापस आई हूँ। अब देखा जाए तो दोनों स्टिल मैरिड थे क्योंकि तलाक तो दोनों में कभी हुई ही नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद दोनों को पता था कि वो अब ऐसे अचानक से दोबारा से एक साथ रहना शुरू नहीं कर सकते। इसके दो बड़े रीज़न थे। एक तो हेंचर्ड की एस्टीमेबल पोजीशन जो कि सच सामने आने पर दांव पे लग सकती थी, और दूसरा एलिजाबेथ जेन की उस पास्ट के इंसिडेंट के बारे में इग्नोरेंस। सो हेंचर्ड सूजन को एक प्लान बताता है कि तुम ऐसा करो, न्यूसन की बेवा के तौर पर कास्टर ब्रिज में रहना शुरू कर दो, मैं कुछ अरसे तक तुम्हारे घर में आता जाता रहूँगा और आखिरकार फिर तुम्हें प्रपोज करके तुमसे शादी करके तुम्हें और एलिजाबेथ जेन को यानी अपनी बेटी को घर ले जाऊँगा। सूजन हेंचर्ड की बात मान जाती है। हेंचर्ड जब सूजन से मिलकर घर वापस आता है तो क्या देखता है कि फारफ्रे अभी तक काम में लगा हुआ है। हेंचर्ड फारफ्रे को बोलता है कि छोड़ो यार ये काम शाम, चलो आओ डिनर करते हैं। हेंचर्ड फारफ्रे को अपने घर में अपने साथ डिनर कराता है और डिनर करते हुए उसके साथ अपनी दिल की बातें शेयर करने लग जाता है। हेंचर्ड फारफ्रे को अपने उस 18 साल पहले होने वाले इंसिडेंट के बारे में भी बताता है, और सूजन अब टाउन में वापस आ चुकी है और वो उससे अभी अभी शादी का वादा करके आया है, ये भी फारफ्रे के साथ शेयर कर देता है। तो फारफ्रे हेंचर्ड को दिलासा देता है और बोलता है कि आपने जो भी किया ठीक ही किया, ऐसी सिचुएशन में यही चीज़ बेस्ट है। तब हेंचर्ड फारफ्रे को बताता है कि मसला ये नहीं है, इसके बीच में एक और इशू भी मौजूद है। वो क्या है? फारफ्रे पूछता है। तो हेंचर्ड उसको बताता है कि मैं कुछ साल पहले अपने काम के सिलसिले में जर्सी गया था, वहाँ मेरा एक औरत के साथ थोड़ा रिलेशन बन गया। हमारे रिलेशन के बारे में आसपास के लोगों को पता चल गया, जिसकी वजह से उस जर्सी वाली औरत को बहुत सारी बदनामी का सामना करना पड़ा। अब उसकी बदनामी को कम करने के लिए मैंने उस औरत को प्रपोज कर दिया, यानी उसके साथ शादी का वादा कर दिया, लेकिन मैंने उससे कोई बात छुपाई नहीं। मैंने उसको साथ में ये भी बताया कि इस बात का हाई रिस्क है कि मेरी पहली बीवी और मेरी बेटी जिंदा हैं। हालांकि यकीन नहीं है मुझे इस बात का, लेकिन हो सकता है कि वो जिंदा हो। तो फारफ्रे हेंचर्ड को बोलता है कि अगर आपने उस जर्सी वुमन के साथ कोई भी झूठ नहीं बोला या उसके साथ कोई किसी किस्म का झूठा वादा नहीं किया, तो फिर आपको किसी किस्म की कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप जो भी कर रहे हो ठीक कर रहे हो। आप ऐसा करो, सूजन के साथ शादी कर लो, क्योंकि इस वक्त आपका पहला फ़र्ज़ यही बनता है कि आप अपनी जवान बेटी और अपनी रियल वाइफ का साथ निभाओ और पास में जो गलती की थी उसको सुधार दो। और रही बात उस जर्सी वुमन की, तो क्योंकि आपने ऑलरेडी उसको बताया हुआ था कि इस बात का रिस्क है कि आपकी वाइफ और आपकी बेटी ज़िंदा हैं और वो वापस आ सकती हैं, तो आप उसको लेटर लिख के बता दो कि आपकी बेटी और वाइफ वापस आ चुकी हैं, सो आप उसके साथ रिलेशन तोड़ रहे हो। उसके बाद फारफ्रे हेंचर्ड की हेल्प भी करता है उस जर्सी वुमन को लेटर लिखने में, जिसमें हेंचर्ड उस जर्सी वुमन के साथ अपने सारे ताल्लुकात को ख़त्म कर देता है। अब अगले दिन से हेंचर्ड का प्लान प्रोसीड होता है। सूजन न्यूसन की बेवा बनकर कास्टर ब्रिज में रहने लग जाती है और हेंचर्ड कुछ अरसे तक उससे बिजनेस मीटिंग्स के सिलसिले में मिलने जाता रहता है, और आखिरकार इस बात के रूमर्स फैलने लग जाते हैं कि मेयर साहब को आखिर कोई बंदी पसंद आ ही गई। लेकिन पसंद आई भी तो कौन, एक बेवा जिसकी एक जवान बेटी भी है। लेकिन चलो पसंद आई तो सही। आखिर मेयर साहब फिर सूजन को शादी का पैगाम भेजते हैं। शादी की डेट फिक्स की जाती है और धूमधाम से एक मर्तबा फिर हेंचर्ड और सूजन की शादी हो जाती है, और सूजन अपनी बेटी के साथ
ہینچرڈ کے گھر میں شفٹ ہو جاتی ہے۔ اب اس پوائنٹ پہ آ کے ہینچرڈ کو ایک سکون اور ریلیف محسوس ہوتی ہے کہ آخر کار اس نے پاسٹ میں جو اتنی بڑی غلطی کی تھی وہ کچھ حد تک دھل چکی ہے۔ ایک دن کھانے کے میز پر جب ہینچرڈ اور سوزن آپس میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں تو ہینچرڈ سوزن کو بولتا ہے کہ الزابتھ کے بال تو بہت ہی زیادہ ڈارک بلیک ہوا کرتے تھے، تو اب اس کے بال لائٹ سے کیسے ہو گئے؟ تو اس بات پر سوزن پریشان ہو جاتی ہے۔ سوزن کے چہرے کے تاثرات بدل جاتے ہیں، لیکن وہ ہینچرڈ کو بولتی ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، سب کچھ پہلے جیسے ہی ہے، آپ کچھ زیادہ ہی سوچ رہے ہو۔ اچھا چلو جو بھی ہے، لیکن ایک اور بات ہے نا کہ الزابتھ جین کا سر نیم ابھی بھی نیوسن کیوں ہے؟ الزابتھ جین اب کیونکہ میرے گھر میں آ چکی ہے اور وہ بایولوجیکلی بیٹی بھی میری ہی ہے، اور اس کو اس کا ریئل سر نیم دیا جائے، یعنی الزابتھ جین ہینچرڈ۔ اب سوزن اس کے جواب میں کہتی ہے کہ وہ اس بارے میں الزابتھ سے بات کرے گی، اور وہ الزابتھ سے بات کرتی بھی ہے۔ الزابتھ کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، میں اس بارے میں سوچوں گی۔ پھر جب الزابتھ جین ہینچرڈ سے ملتی ہے اور اس کو بولتی ہے کہ کیا اس کا سر نیم چینج کرنا اتنا ہی زیادہ ضروری ہے، تو ہلکے سے ڈیبیٹ کے بعد ہینچرڈ کو ریئلائز ہو جاتا ہے کہ سر نیم چینج کرنا اتنی زیادہ ضروری چیز نہیں ہے، تو وہ الزابتھ جین کو الاؤ کر دیتا ہے کہ تمہاری اپنی مرضی ہے، تم چاہو تو اپنا سر نیم نیوسن رکھو، اور اگر تمہارا دل کرتا ہے تو اسے چینج کر کے ہینچرڈ رکھ لو، لیکن تم پر کسی قسم کی کوئی بھی زبردستی نہیں ہے۔ اب یہ سر نیم کا میٹر یہیں پہ ختم ہو جاتا ہے اور الزابتھ جین اپنا سر نیم چینج نہیں کرتی۔ اب دوسری طرف فار فرے ہینچرڈ کے بزنس کو ایک الگ ہی لیول پہ پہنچا رہا تھا۔ ایک تو اس کو اس بزنس کی نالج کافی زیادہ تھی، اور دوسرا وہ ہینچرڈ کی طرح کنزرویٹو ٹائپ کا نہیں تھا اور ٹیکنالوجیکل ایڈوانسز کو ایکسیپٹ کرتا تھا۔ اس وجہ سے ہینچرڈ کا بزنس کافی زیادہ تھرائیو کر رہا تھا، اور اچھے بزنس کی وجہ سے ہینچرڈ اور فار فرے کی دوستی بھی کافی زیادہ مضبوط ہو چکی تھی۔ ایک دن الزابتھ جین کو ایک لیٹر ملتا ہے جس میں الزابتھ جین کو گرینری میں ملنے کے لیے بلایا جاتا ہے۔ الزابتھ جین مقررہ ٹائم پر وہاں پہ پہنچ جاتی ہے اور اس بندے کا ویٹ کرنے لگ جاتی ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد فار فرے وہاں پہ آ جاتا ہے۔ الزابتھ جین پہلے تو حیران ہوتی ہے کہ فار فرے نے اس کو یہاں پہ اکیلا ملنے کے لیے کیوں بلایا، لیکن ٹویسٹ تب نکلتا ہے کہ جب ویسا ہی ایک لیٹر فار فرے بھی نکال کے الزابتھ کو دکھاتا ہے کہ یہ دیکھو، مجھے بھی ایک لیٹر آیا تھا جس میں لکھا تھا کہ مجھے اس ٹائم پر اس گرینری میں ملو۔ دونوں سوچنے لگ جاتے ہیں کہ کوئی ایسا بندہ ہے جو ان دونوں سے ملنا چاہتا ہے، تو دونوں وہاں پہ بیٹھ کر اس بندے کا ویٹ کرنے لگ جاتے ہیں۔ اسی بیچ ان میں کچھ باتیں بھی ہوتی ہیں، لیکن جب کافی دیر گزر جاتی ہے اور کوئی بھی بندہ نہیں آتا تو وہ دونوں سمجھ جاتے ہیں کہ جس بندے نے ان دونوں کو یہاں پہ بلایا ہے وہ اب نہیں آئے گا۔ سو وہ دونوں بھی آخر کار اٹھ کر اپنے اپنے گھر کی طرف چل پڑتے ہیں۔ اب ایک دن کیا ہوتا ہے کہ جب ہینچرڈ اپنے یارڈ پر کام کو دیکھنے کے لیے جاتا ہے تو وہاں پر اس کا ایک ملازم ایبل وٹل مقررہ وقت سے کافی زیادہ لیٹ آتا ہے۔ اب یہ بندہ ایبل وٹل ویسے تو تھا ہی لیزی، لیکن اس دن کیونکہ یہ کافی زیادہ لیٹ آیا تھا تو اس کو ہینچرڈ نے ایک فائنل وارننگ دی کہ اس کے بعد کام کرنا ہے تو ٹھیک سے کرو، نہیں تو کام کو چھوڑ دو، لیکن اگر کرنا ہے تو مقررہ ٹائم پر آنا پڑے گا اور ٹھیک سے کام کرنا پڑے گا۔ اس کے بعد اگر لیٹ ہوئے تو میں نے تمہارے ساتھ بہت برا کرنا ہے۔ اب بات یہیں ختم ہو جاتی ہے، لیکن اگلے دن جب ہینچرڈ دوبارہ کام پہ جاتا ہے تو سب آ چکے ہوتے ہیں سوائے ایبل وٹل کے۔ ہینچرڈ کو اس پر بہت ہی زیادہ غصہ آتا ہے اور وہ اس کے گھر چلا جاتا ہے جو کہ قریب ہی ہوتا ہے۔ وہاں پہ وہ اس پر غصہ کر کے اس کو اٹھاتا ہے، اس پر چیختا ہے، اور وہ بیچارہ ڈر کے مارے بغیر اپنی پینٹس پہنے باہر کی طرف بھاگ نکلتا ہے۔ ہینچرڈ اس پر چلاتے ہوئے اس کے پیچھے پیچھے آ رہا ہوتا ہے اور اس کو بولتا ہے کہ تم آج اسی طرح بغیر پینٹس کے پورا دن کام کرو گے تاکہ تمہیں احساس ہو کہ کام پر وقت پر پہنچنا چاہیے۔ اب ایبل وٹل جب فار فرے کے پاس سے گزرتا ہے
तो फारफ्रे एबल को बड़बड़ाते हुए सुन लेता है कि इस तरह की शर्मिंदगी सहने से अच्छा है मैं मर जाऊं, मैं खुदकुशी कर लूंगा। अब जब फारफ्रे उसकी ये अल्फाज सुनता है तो फारफ्रे उसको रोकता है और उसको बोलता है कि जाओ तुम प्रॉपरली ड्रेस करके आओ। लेकिन माइकल हेंचर्ड जो कि बहुत ही ज्यादा गुस्से की हालत में होता है, वो फारफ्रे को भी गुस्से में कहता है कि नहीं, ये बंदा आज पूरा दिन इसी हालत में काम करेगा, तभी इसको समझ आएगी कि टाइम की इम्पोर्टेंस क्या है, यही इसकी सजा है। लेकिन फारफ्रे हेंचर्ड की बात नहीं मानता और साफ अल्फाज में हेंचर्ड को बोलता है कि अगर तुमने इससे इस हालत में काम करवाया तो मैं जॉब छोड़ दूंगा, फिर अपने लिए एक नया मैनेजर ढूंढ लेना। अब हेंचर्ड को बड़ा शौक लगता है कि फारफ्रे उसके साथ इस अंदाज में कैसे बात कर सकता है। उस वक्त तो हेंचर्ड चुप हो जाता है, लेकिन घर जाकर हेंचर्ड इस बारे में काफी ज्यादा सोचता है और काफी टेंशन लेता है कि फारफ्रे को ऐसा नहीं करना चाहिए था। मेरी इस टाउन में इतनी इज्जत है और उसने मेरे ही मुलाजमों के सामने मेरी बेइज्जती की, मुझे इस तरह से बोला, मुझे धमकी दी। हेंचर्ड को इस पॉइंट पर पहली बार इस बात का अफसोस होता है कि उसने फारफ्रे के साथ अपनी लाइफ के सीक्रेट्स क्यों शेयर किए